बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाकीज़ा सिलसिले के तज़किरे में मुसन्निफ़ ने इस बात को उजागर किया है कि जो कठिन हालात पीछे आप पढ़ते आ रहे हैं, इन हालात के बावजूद, इन तंगियों के बावजूद मुसलमान इस्तकामत पर रहे, दिल बर्दाश्त ना हुए, झेलते रहे, हौसले में रहे, कोई मुर्तद ना हुआ, कोई पीछे ना हटा। इसके क्या असबाब हैं? हमने 4-5 असबाब पिछले सबक में पढ़े थे, जिनका खुलासा ये है कि सबसे बड़ी तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत थी, ईमान की चाशनी और मिठास थी, ईमान पर खुशी थी, जिसकी वजह से वो संभले हुए थे। आखिरत पर ईमान था कि हम जो मुशक्क़तें यहाँ उठाएंगे, उन मुशक्क़तों का आगे अल्लाह के फजल से हमें बदला मिलेगा। कोई चीज़ रायगा नहीं है, कोई अंधेर नहीं है। इसके अलावा दीगर कौमों के वाक़यात, अंबिया के गलबे और मुअज़्ज़ब कौमों की दास्तानें कुरान पाक में मुसलसल नाजिल हो रही थी, जिनमें इस बात का इशारा दिया गया था कि जैसे उन कौमों ने इनकार किया था और बिलाखिर वो हलाक हो गए, तो अगर ये इनकार करते रहे तो बिलाखिर इनके लिए भी हलाकत होगी। गोया मुसलमान अल्लाह की रहमत से पुरुमीद थे। छठी जो वजह अहले इस्लाम की इस्तकामत की ज़िक्र की है, वो है कामयाबी की बशारतें। कामयाबी की बशारतें, और ये बड़े अहम नुस्खे हैं। जब खुदा न खास्ता दुनियावी ज़िंदगी मुकम्मल हर तरफ से घेरे का शिकार हो जाए और आसाब जवाब दे जाए और मुशक्क़तें और मुसीबतें हर तरफ से मुँह खोले हुए खड़ी हों, तो इस तरह के जो तरबियती नुक्ते हैं, ये एक मुसलमान को संभालते हैं और ये उसे मुतमईन रखते हैं, उसे मायूसी से निकाल खींच लाते हैं। कामयाबी की बशारतों के हवाले से वो लिखते हैं, इन सारी बातों के अलावा मुसलमानों को अपनी मज़लूमियत के पहले ही दिन से, बल्कि इसके भी पहले से मालूम था कि इस्लाम कबूल करने के माने ये नहीं कि वो दायमी मसाइब और हलाकत खेजियाँ मोल ली गई, बल्कि इस्लामी दावत रोज़े अव्वल से जाहिलियत जुहला और उसके ज़ालिमाना निज़ाम के ख़ात्मे के अज़ाइम रखती है। और इस दावत का एक अहम निशाना ये भी है कि वो रूए ज़मीन पर अपना असर व नफूज़ फैलाए और दुनिया की सियासी मौक़िफ़ पर इस तरह गालिब आ जाए कि इंसानी जमीयत और अक़वाम आलम को अल्लाह की मर्ज़ी की तरफ ले आए और उन्हें बंदों की बंदगी से निकाल कर अल्लाह की बंदगी में दाखिल करे। कुरान मजीद में ये बशारतें हैं, कभी इशारतन और कभी सराहतन। चुनाचे अल्लाहु अकबर, एक तरफ हालात ये थे कि मुसलमानों पर पूरी रूए ज़मीन अपनी सारी वसतों के बावजूद तंग बनी हुई थी और ऐसा लगता था कि अब वो पनप ना सकेंगे, बल्कि उनका मुकम्मल सफाया कर दिया जाएगा। और दूसरी तरफ उन ही हौसला शिकन हालात में आयात का नुज़ूल भी होता रहता था, जिनमें पिछले अंबिया के वाक़यात, उनकी कौम की तकज़ीब व कुफ्र की तफसीलात मज़कूर होती थी और इन आयात में उनका जो नक्शा खींचा जाता था वो बेआइन ही वही था जो मक्के के मुसलमानों और काफरों के माबैन दरपेश था। इसके बाद ये भी बताया जाता था कि इन हालात के नतीजे में किस तरह काफरों और ज़ालिमों को हलाक किया जाएगा और अल्लाह के नेक बंदों को रूए ज़मीन का वारिस बनाया जाएगा। इस तरह इन आयात में वाज़ेह इशारा होता था कि आगे चलकर अहले मक्का नाकाम व नामुराद होंगे और मुसलमान
اور ان کی اسلامی کامیابی سے ہم اور ان کی دعوت کامیابی سے ہمکنار ہوگی۔ پھر انہی حالات و ایام میں بعض ایسی آیتیں بھی نازل ہوئیں جن میں صراحت کے ساتھ اہل ایمان کے غلبے کی بشارت تھی۔ خلاصہ یہی ہے کہ مسلمانوں کو جو حوصلہ دینے والی بات تھی وہ یہ تھی کہ اللہ کے قرآن میں بار بار انہیں تسلی دی گئی تھی کہ فکر نہ کرنا، دل نہ چھوڑ بیٹھنا، ایسے حالات اس سے پہلے ہوتے رہے ہیں، ایسی مشکلات آتی رہی ہیں، آج اگر یہ اڑے ہوئے ہیں تو ہم نے ان سے زیادہ طاقت والوں کا علاج کر لیا تھا، یہ کس بات کی بولی ہیں کہ ان کا علاج نہیں ہو سکے گا، ہم صرف انہیں مہلت دے رہے ہیں، ہمارے سامنے ہے سب کچھ۔ یہ آیات بار بار نازل ہو رہی تھی اور ان کے ذریعے گویا ان کے مسلمانوں کے زخموں کو مرہم لگائی جا رہی تھی۔ آیت ہے وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ، ہمارے رسولوں، اللہ کے بندے اور رسولوں کے ساتھ یہ بات تو پہلے سے گزر چکی ہے، اِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنْصُورُونَ، کہ رسولوں نے غالب ہی آنا ہے، یہ ہم تو پہلے سے طے کر چکے ہیں، رسولوں نے غالب ہی آنا ہے۔ وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ، اور ہماری سپاہ نے غالب آ کر ہی رہنا ہے۔ اب ایک طرف انہیں گلے میں رسی ڈال کر گھسیٹا جا رہا ہے اور لوہے کی گرم سلاخیں ان لوگوں کے سروں پر رکھی جا رہی ہیں اور راہوں میں کانٹے بچھائے جا رہے ہیں، اور دوسری طرف یہ آیات نازل ہو رہی ہیں، دوسری طرف یہ آیات نازل ہو رہی ہیں۔ یہ وہ سبب تھا جس کی وجہ سے مسلمان مایوسی سے محفوظ رہے۔ اور یہاں ٹھہر کر ہم اپنے منہج اور اپنے طرز زندگی کے حوالے سے یہ سبق سیکھتے ہیں، اللہ اپنا کرم کرے ہم پر ایسے حالات نہ لائے کہ جو حالات ہمیں تھکا دیں، لیکن خدا نہ خواستہ، کیونکہ امتحان میں ہیں، امتحان میں مشکل سوال بھی آ جاتے ہیں، آسان بھی آ جاتے ہیں، کبھی بھی کوئی مشکل حالات آ جائیں تو اللہ کے متعلق یہ رائے قائم نہ کیا کریں کہ اللہ کی مدد نہیں آ رہی۔ جس دن کوئی شخص یہ سوچ لیتا ہے کہ میری طرف اللہ کی توجہ نہیں ہے، پھر اس کے جینے کا جواز نہیں رہتا، اس کے لیے زندگی موت سے زیادہ بدتر ہو جاتی ہے۔ اس لیے مایوسی کبیرہ گناہ ہے، اللہ سے بدگمانی ہے، اللہ رب العزت سے متعلق غلط رائے قائم کرنا ہے، مایوس نہ ہو چاہے جس طرح کے حالات مرضی ہوں۔ فَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّىٰ حِينٍ، کچھ دیر کے لیے ان سے منہ پھیر کر رکھیں، وَأَبْصِرْهُمْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ، انہیں آپ دیکھیں، یہ عن قریب دیکھ لیں گے کہ ان کا بنتا کیا ہے۔ أَفَبِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ، ہمارے عذاب کی جلدی مچا رہے ہیں۔ فَإِذَا نَزَلَ بِسَاحَتِهِمْ فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُنذَرِينَ، ان کے میدانوں میں جب ہمارا عذاب اترے گا تو وہ صبح ان کی اچھی نہیں ہوگی۔ تو یہ صریح دھمکانے کے انداز ہیں جو اللہ رب العزت نے، کون سی صورت ہے یہ؟ سورہ قاف ہے، صافات، اچھا صافات میں مکی صورت ہے، اور اس میں دیکھیے صراحت کے ساتھ اللہ رب العزت نے غلبے کی بشارتیں دی ہیں، اور اسی صورت میں ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ ہے، قوم کے ساتھ جو ان کا معاملہ ہوا تھا اس کا تذکرہ ہے، ابراہیم علیہ السلام پر آگ ٹھنڈی ہو گئی اس کا تذکرہ ہے۔ تو بندے کی طبیعت اسی طرح ہی ہوتی ہے اور فطرت کے، یہ کسی اور کو جب دیکھتا ہے تو اس کا دل بڑا ہو جاتا ہے اور یہ حوصلے میں آ جاتا ہے، جب اپنے آپ کو تنہا محسوس کرتا ہے تو یہ مایوس ہو جاتا ہے۔ دوسرے مقام پر ہے سَيُهْزَمُ الْجَمْعُ وَيُوَلُّونَ الدُّبُرَ، سَيُهْزَمُ الْجَمْعُ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کا میدان جب پورا گرم تھا، آگے ہم پڑھیں گے، آپ خیمے سے باہر نکلے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مٹی کی مٹھی بھری اور آپ نے دشمن کی طرف پھینکی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے دعا کی، شاہت الوجوہ، اے اللہ ان کے چہرے بگاڑ دے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سَيُهْزَمُ الْجَمْعُ وَيُوَلُّونَ الدُّبُرَ وَلِلسَّاعَةُ مَوْعِدُهُمْ وَالسَّاعَةُ أَدْهَىٰ وَأَمَرَ، اس جتھے نے بس شکست کھا جانی ہے، اس گروہ نے اب منہ پھیر جانا ہے، وَيُوَلُّونَ الدُّبُرَ وَلِلسَّاعَةُ مَوْعِدُهُمْ وَالسَّاعَةُ أَدْهَىٰ وَأَمَرَ، وعدہ ان کے ساتھ قیامت کے دن کا ہے اور وہ بڑا کٹھن اور بڑا کڑوا اور مشکل دن ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کی ذلتوں سے ہم سب کو محفوظ۔ جندن ما ہنالک مہزوم من الاحزاب، یہ معمولی سا جو جتھا ہے
اس نے بہت جلد شکست کھا جانی ہے۔ یہ ایک مقام پر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا۔ ایک مقام پر ہے والذین ہاجروا فی اللہ من بعد ما ظلموا، جنہوں نے ظلم سہنے کے بعد بالآخر اپنا وطن چھوڑ دیا اللہ کی رضا کے لیے۔ لَنُبَوِّئَنَّهُمْ فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً، ہم دنیا میں انہیں بہت اچھا ٹھکانہ دے دیں گے۔ وَلَا أَجْرُ الْآخِرَةِ أَكْبَرُ، اور آخرت کا ثواب تو بہت بڑا ہے۔ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، تو گویا اللہ ان کو حوصلہ دینے والا تھا، جس کی وجہ سے یہ لوگ اللہ رب العزت کے فضل سے مایوسی سے بچے رہے۔ اسی طرح کفار نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سیدنا یوسف علیہ السلام کا واقعہ پوچھا، تو جواباً اللہ رب العزت نے سورۃ یوسف علیہ السلام کا پورا واقعہ سورہ یوسف میں نازل فرمایا۔ اللہ اکبر۔ اسی طرح اللہ نے غالباً سورہ ہود ہے، اس میں مشرکین کے اعتراضات کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا وقال الذین کفروا لرسلهم لنخرجنکم من ارضنا او لتعودن فی ملتنا فاوحى الیہم ربهم لنهلکن الظالمین ولنسکننکم الارض من بعدهم ذلک لمن خاف مقامی وخاف وعید۔ یہ لوگ آپ کو دھمکی دیتے ہیں جیسے پہلے رسولوں کو انہوں نے دھمکی دی تھی کہ ہم آپ کے وطن سے آپ کو نکال دیں گے یا پھر آپ ہر صورت ہمارے دین میں واپس پلٹ آئیں۔ اللہ نے رسولوں کو تسلی دی تھی لَنُهْلِكَنَّ الظَّالِمِينَ، ظالموں کو ہم توڑ کر رکھ دیں گے، ہلاک کر دیں گے۔ وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ مِن بَعْدِهِمْ، ہم بلکہ انہیں ہلاک کریں گے اور ان کے بعد تمہیں یہاں بسائیں گے۔ ذَلِكَ لِمَنْ خَافَ مَقَامِي، پائیدار نتیجہ اس کے لیے ہے جو میرے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتا ہے، وخاف وعید، اور وعیدوں سے گھبراتا ہے۔ اس طرح جس وقت فارس و روم میں جنگ کے شعلے بھڑک اٹھے اور کفار چاہتے تھے کہ فارسی غالب آ جائیں، یہ سورہ روم کی آیات کی طرف اشارہ ہے۔ انہی ایام میں یہ اطلاع ملی کہ ایرانیوں نے رومیوں کے خلاف جنگ لڑی ہے اور اس جنگ میں ایرانی غالب آ گئے ہیں۔ تو مکے والوں نے کہا کہ رومی عیسائی کتاب کو ماننے والے، وہ بھی ایک رسول کو ماننے والے تھے، آتش پرستوں نے ان کو سزا دے دی ہے اور ان کو شکست دے دی ہے۔ ایک کتاب والے، آسمانی دین والے تو مار کھا چکے ہیں، اب تم بھی آسمانی دین والے ہو، کتاب والے ہو، نبی والے ہو، تو اب باری تمہاری ہے، اب باری تمہاری ہے۔ روم نے آتش پرستوں سے شکست کھائی اور تم مکے کے مسلمان ہو جو وہاں بت پرستوں سے شکست کھاؤ گے۔ یہ انہوں نے خام خواہ کی بات کی تھی۔ اس پر اللہ رب العزت نے سورہ روم کی آیات نازل فرمائی، الف لام میم غلبت الروم فی ادنی الارض وهم من بعد غلبهم سیغلبون فی بضع سنین۔ ہاں ہمیں پتہ ہے کہ رومیوں کو شکست ہو گئی ہے اور فی ادنی الارض، پرے کے علاقے میں، دور کے علاقے میں، اور وهم من بعد غلبهم سیغلبون، تم اس بات سے خوش نہ ہو جاؤ کہ کتاب والوں نے ہمیشہ مار کھانی ہے، ان کتاب والوں نے ان پر غالب آ جانا ہے جن سے آج انہوں نے شکست کھائی ہے۔ فی بضع سنین، چند سال حوصلہ تو کرو، چند سال حوصلہ تو کرو۔ اللہ رب العزت نے یہ آیت نازل فرمائی اور مشرکین کی جو خوشی تھی اسے ختم فرمایا۔ مورخین کہتے ہیں جس دن بدر کے میدان میں مسلمانوں نے بت پرستوں پر فتح حاصل کی، اسی دن روم نے ایران کے آتش پرستوں پر بھی فتح حاصل کی۔ اللہ رب العزت نے جو وعدہ کیا تھا وہ پورا ہو گیا۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی آپ پیچھے پڑ چکے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب دھمکایا گیا تو اس وقت آپ نے فرمایا تھا میں ایک ہی بات کہتا ہوں، وہ کہہ لو اور تم عرب و عجم کے مالک بن جاؤ گے۔ گویا نتائج کی امید تھی، مسلمان کا اللہ پر جو بھروسہ تھا وہ پختہ تھا، جس کی وجہ سے وہ دل برداشتہ نہ ہوئے۔ سیدنا خباب بن ارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ ایک بار
मैं खिदमत नबी में हाजिर हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबतुल्लाह की दीवार के साथ टेक लगाए हुए बैठे थे। मैंने कहा, अल्लाह के नबी, हालात आप देख रहे हैं, इन हालात में आप हमारे लिए दुआ करें, अल्लाह ताला हमें गालिब करे, दुश्मन को शिकस्त नसीब करे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठ के बैठ गए और आपने फरमाया, तुमसे पहले जो लोग थे ना, उनका ये आलम था, ईमान की वजह से उनको लाया जाता, उनके सर पर आरा रख के दो टुकड़े कर दिए जाते थे, लोहे की कंघियाँ लाई जाती थी, जिस्म पर फेर के गोश्त को हड्डियों से जुदा कर लिया जाता था, फिर भी वो दीन से पीछे नहीं हटा करते थे। और अल्लाह इस दीन को गालिब करके रहेगा, अल्लाह इस दीन को गालिब करके रहेगा। अलबत्ता तुम जल्दी कर रहे हो, अलबत्ता तुम दिल बर्दाश्ता हो रहे हो। गोया कदम ब कदम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें हौसला देते रहे। एक रिवायत में इतना और भी है, लेकिन तुम लोग जल्दी कर रहे हो। याद रहे कि ये बशारतें कुछ ढकी छुपी ना थी, बल्कि मारूफ व मशहूर थीं, और मुसलमानों ही की तरह कुफ़ार भी इनसे वाकिफ़ थे। चुनाचे जब असवद इब्ने मुत्तलिब और उसके रुफ़क़ा साहब कराम को देखते तो तानाज़नी करते हुए आपस में कहते कि लीजिए, आपके पास रूए ज़मीन के बादशाह आ गए हैं, ये जल्द ही शाहान कैसर और किसरा को मगलूब कर लेंगे। इसके बाद वो सीटियाँ और तालियाँ बजाते, और बिल आखिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वो मामलात मुकम्मल फरमा दिए। इस सफ़े में यही बात है, क्योंकि ये एक नज़रियाती नोयत की ताहलील थी, इस पर मैं ज़्यादा नहीं ठहर रहा हूँ। अगले हम सबक पर आते हैं, और ये तीसरा मरहला है नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की ज़िंदगी का तीसरा मरहला है। बैरून मक्का दावत इस्लाम। बात जा रुकी थी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 साल तक मख्फी दावत दी, उसके बाद एलानिया दावत दी, एलानिया दावत के बाद रिएक्शन आना शुरू हो गए, रिएक्शन बढ़ते गए बढ़ते गए बढ़ते गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथियों को दार अरकम में मुंतकिल कर दिया। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वक्तन फ़वक्तन खुद उनसे जाके मिलते, हर तरह का जुल्म होने लगा। बिल आखिर नबूवत के 5वें साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने 15-20 सहाबा को हबशा की तरफ हिजरत करने को कहा, और वो हिजरत कर गए, जिनमें सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी थी। पीछे सूरत नज्म की आयात नाजिल हुई, सूरत नज्म की आयात नाजिल हुई, आप पढ़ रहे थे, और हरम में जितने लोग मौजूद थे, आयत जब सजदे की आई तो सब सजदे में गिर गए गैर अख्तियारी तौर पर। बात अरबों में इस वाक़े की यूँ मशहूर हुई कि लोग मुसलमान हो गए हैं। हबशियों तक भी ये खबर जा पहुँची, तो वो मुहाजिर वापस आ गए। उन्हें ये लगा कि इन्होंने सजदा जो किया है मुसलमान हो गए हैं। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकरीबन 100 अफराद, 82 मर्द और 18-19 औरतें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के 6ठे साल हबशा की तरफ रवाना फरमाए। ये लोग हिजरत कर गए वहाँ। फिर हबशा की तरफ अहले मक्का ने अपनी सफारत भेजी, 2 बंदे भेजे, तहाइफ भेजे। नजाशी के सामने अपना मुकदमा रखा, और उससे कहा गया कि ये लोग जो हमारा वतन छोड़ के भाग गए हैं, ये तुम्हारे मुल्क में भी फसाद मचा देंगे, बदअमनी कर देंगे, इन्हें हमारे साथ वापस भेज दो। नजाशी ने बात सुनी, दोनों फरीकों की 2-3 दिन मीटिंग होती रही। बिल आखिर नजाशी ने इन्हें खाली वापस भेज दिया। ये सारी बातें पहले हो चुकी हैं। जब मक्के वालों ने देखा कि मामलात तो जितना वो इसमें रुकावट डालते हैं उतने बढ़ते ही जा रहे हैं, हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु मुसलमान हो गए, उमर रज़ी अल्लाह अन्हु मुसलमान हो गए, नजाशी ने मुसलमानों को पनाह दे दी, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डराया गया, धमकाया गया, लालच देने की कोशिश की गई, कोई बात भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर असरअंदाज न हुई। तो बिल आखिर मक्के वालों ने बनु अब्द मनाफ के साथ एक कुल्ली बाइकाट का मुआहदा किया। मुकाता हमने पढ़ा है, नबूवत का 7वां साल है। उन्होंने एक तहरीर लिखी जिसमें अहले इस्लाम से, बनु अब्द मनाफ से
لا تعلق ہونے کے انہوں نے معاہدہ کیا. اسے اس تحریر کو انہوں نے کعبۃ اللہ کے دروازے میں لٹکا دیا، اور اس بائیکاٹ کی وجہ سے بنو عبد مناف کے لوگ وہ شعب بنی ہاشم میں جہاں آج مینا میں خیف کی مسجد ہے اسی کے پاس کہیں تھی، وہاں قید ہو گئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے خاندان کے تمام افراد سوائے ابو لہب کے گھرانے کے، چاہے وہ مسلمان تھے چاہے وہ غیر مسلم تھے، ان کے ساتھ بائیکاٹ جو ہوا، یہ سب شعب بنی ہاشم میں قید ہو گئے نبوت کے 10ویں سال تک. نبوت کے 10ویں سال تک یہ بڑا مشکل مرحلہ تھا. کھانا پینا کوئی شے نہیں پہنچ سکتی تھی، تجارت یہ کر نہیں سکتے تھے. بیرونی تاجر جب آتے تو ان سے مہنگے داموں یہ راشن اہل مکہ کے سربراہ پہلے خرید لیتے، مسلمان کچھ خرید نہ سکتے تھے. رشتے ناتے سب کاٹ دیے گئے. بہت تکلیف کے عالم میں رہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور 6 مہینے کے فاصلے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہمدرد چچا ابو طالب اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہو گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی وفات کے 1 ماہ کے بعد ام المومنین سیدہ سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبوت کے 10ویں سال نکاح فرمایا. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ اب مکے میں دفاع کرنے والے لوگ باقی نہیں رہے تھے اور اہل مکہ کا عناد وہ ضد کی حد تک پہنچ چکا تھا، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نئے مرحلے میں اب مکے سے باہر دین اسلام کی دعوت دینے کی کوشش میں گئے. یہاں ٹھہر کر ہمیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیمت وہ نظر آتی ہے کہ 10 سال ہو چکے ہیں، 10 سال ہو چکے ہیں، ظلم بڑھتا جا رہا ہے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انداز بدلتے ہیں، دعوت نہیں بدلتے. طور طریقہ بدلتے ہیں، دعوت نہیں بدلتے. مقام بدل رہے ہیں، دعوت نہیں بدلے. جو اتحاد منہج کو بدل کر آتا ہے کہ چلو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، یہ شرک برداشت ہے، وہ بدعت برداشت ہے، وہ خلاف سنت معاملہ برداشت ہے، ملاؤ جلاؤ اکٹھا کرو، اس میں برکت نہیں ہوتی، اس میں برکت نہیں ہوتی. نقطہ اعتراض وہیں کھڑا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کا حقدار نہیں ہے. جنہیں تم پوچھتے ہو قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم. اس کا تو تصور بھی نہ کرو کہ ہم تمہارے دین میں واپس چلے جائیں گے، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. مر جائیں گے ہم تمہارے دین میں واپس نہیں جائیں گے. تمہارے بتوں کو اپنا معبود مانے، یہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، یہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اللہ وحدہ لا شریک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے. اس نقطے پر آپ کھڑے رہے. مکے والوں نے انکار کیا تو آپ طائف جانے لگے. طائف کا واقعہ یہاں ذکر کر رہے ہیں. شوال 10 نبوت، مئی کے اوائل میں یا جون، مئی کے اواخر میں یا جون کے اوائل میں 10 نبوت، مہینہ مئی کا یا جون کا، اور چاند کا مہینہ شوال ہے. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم طائف تشریف لے گئے. یہ مکے سے تقریباً 60 میل دور ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مسافت آتے جاتے پیدل طے فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ آپ کے آزاد کردہ غلام سیدنا زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. راستے میں جس قبیلے سے گزر ہوتا اسے اسلام کی دعوت دیتے، لیکن کسی نے بھی یہ دعوت قبول نہ کی، کسی نے بھی یہ دعوت قبول نہ کی. جب طائف پہنچے تو قبیلہ ثقیف کے 3 سرداروں کے پاس تشریف لے گئے. یہ آپس میں بھائی تھے اور جن کے نام یہ ہیں عبد یالیل، مسعود اور حبیب. یہ 3 بھائی تھے، طائف والوں کے یہ 3 سردار تھے. ان تینوں کے والد کا نام عمرو ابن عمیر ثقفی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پاس بیٹھنے کے بعد انہیں اللہ کی اطاعت اور اسلام کی مدد کی دعوت دی. جواب میں ایک نے کہا
کہ وہ کعبے کا پردہ پھاڑے اگر اللہ نے تمہیں رسول بنایا ہو، نعوذ باللہ۔ یعنی آپ کی رسالت پر ایمان لانے کو تو میں کعبے کی بے حرمتی کرنے کے گناہ کے برابر سمجھتا ہوں، بھول جائے کہ میں آپ پر ایمان لاؤں گا، نعوذ باللہ۔ دوسرے نے کہا کیا اللہ کو تمہارے علاوہ کوئی اور نہ ملا، نعوذ باللہ۔ تیسرے نے کہا میں تم سے ہرگز بات نہ کروں گا، اگر تم باقی پیغمبر ہو تو تمہاری بات رد کرنا میرے لیے انتہائی خطرناک ہے، اور اگر تم نے اللہ پر جھوٹ گھڑ لیا ہے تو پھر مجھے تم سے بات کرنی ہی نہیں چاہیے۔ یہ جواب سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے اٹھ کھڑے ہوئے اور صرف اتنا فرمایا کہ تم لوگوں نے جو کچھ کیا بہرحال اسے پس پردہ ہی رہنے دینا، مشہور نہ کر دینا۔ ظاہر ہے ایک زیادتی کرتا ہے تو باقی لوگوں کا دل بھی بڑا ہو جاتا ہے، تو اپنے تک اس بات کو رکھنا، رازداری میں رکھنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف میں 10 دن قیام فرمایا۔ اس دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ایک ایک سردار کے پاس تشریف لے گئے اور ہر ایک سے گفتگو کی، لیکن سب کا ایک ہی جواب تھا کہ تم ہمارے شہر سے نکل جاؤ، بلکہ انہوں نے اپنے اوباشوں کو شہ دے دی۔ چنانچہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واپسی کا قصد فرمایا تو یہ اوباش گالیاں دیتے، تالیاں پیٹتے، شور مچاتے آپ کے پیچھے لگ گئے، اور دیکھتے ہی دیکھتے اتنی بھیڑ جمع ہو گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے کے دونوں جانب لائن لگ گئی۔ پھر گالیوں اور بد زبانیوں کے ساتھ ساتھ پتھر بھی چلنے لگے، جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایڑی پر اتنے زخم آئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتے خون سے تر بتر ہو گئے۔ ادھر سیدنا زید بن حارثہ ڈھال بن کر چلتے ہوئے پتھروں کو روک رہے تھے، جس سے ان کے سر میں کئی جگہ چوٹ آئی۔ بدماشوں کا یہ سلسلہ برابر جاری رہا، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عتبہ اور شیبہ ابنائے ربیعہ کے باغ میں پناہ لینے پر مجبور کیا گیا۔ عتبہ اور شیبہ کا باغ تھا، اس باغ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے۔ یہ باغ طائف سے 3 میل کے فاصلے پر واقع ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پناہ لی تو بھیڑ واپس چلی گئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دیوار سے ٹیک لگا کر انگور کی بیل کے سائے میں بیٹھ گئے۔ قدرے اطمینان ہوا تو دعا فرمائی، جو دعائے مستضعفین کے نام سے مشہور ہے۔ اس دعا کے ایک ایک فقرے سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ طائف میں اس بدسلوکی سے دوچار ہونے کے بعد اور کسی ایک بھی شخص کے ایمان نہ لانے کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس قدر دل فگار تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احساسات پر حزن و علم اور غم و افسوس کا کس قدر غلبہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ دعا اگرچہ کچھ کمزور ہے سند کے اعتبار سے، لیکن انتہائی عاجزانہ الفاظ ہیں۔ میں پڑھتا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، اور جب آپ غمگین ہوں تو یہ دعا پڑھیں، آپ کو یوں لگے گا کہ آپ اپنے اللہ کے حضور اپنے حالات کی شکایت کر رہے ہیں اور اپنا دکھ اللہ کے سامنے بیان کر رہے ہیں۔ اللہم الیک اشکو ضعف قوتی، اے اللہ اپنی کمزوری کی شکایت میں تیرے سامنے کرتا ہوں، وقلت حیلتی، اپنے وسائل کے کم ہونے کا اعتراف تیرے سامنے کرتا ہوں، وہوانی علی الناس، لوگوں کے سامنے میرا جو یہ حال ہے، لوگوں نے مجھے بے وقت کر دیا ہے، یہ بھی شکایت اے اللہ میں تیرے سامنے رکھتا ہوں۔ یا ارحم الراحمین، انت رب المستضعفین، اے اللہ تو کمزوروں کا رب ہے، وانت ربی، تو میرا رب ہے، الی من تکلنی، اے اللہ تو مجھے کن کے سپرد کر رہا ہے، الی بعید یتجہمنی، کسی دور والے کے حوالے مجھے کر رہا ہے جو مجھ پر حملہ آور ہو جائے، ام الی عدو ملکتہ امری،
या दुश्मनों के हाथ में मेरी डोर संभाल दी है। इल्लम यकुन बिका अलैया गज़बुन फला उबाली, अल्लाह तू मुझसे नाराज़ ना हो तो मुझे कोई परवाह नहीं है, मेरे जो भी हालात हैं मैं झेल जाऊँगा। तू नाराज़ हो गया तो मैं कैसे गुजारा करूँगा। वलाकिन आफ़ियतु का या अवसाली, है अल्लाह जो आफ़ियत तूने मुझे दी है वो बड़ी वुसअत वाली है मेरे लिए। आऊज़ु बिनूरि वजहि का, है अल्लाह तेरे चेहरे के नूर के वास्ते से मैं हिफाजत की दरख्वास्त करता हूँ। अल्लज़ी अशरक़त लहु ज़ुलुमात, वो चेहरा और उसका नूर जिसने अंधेरों को रोशन कर दिया। वसलहा अलैहि अम्रु दुनिया वल आखिरा, और जिस नूर की बरकत से दुनिया और आखिरत के मामलात ठीक हुए। मिन अन तुनजिला बी गज़ब का, ए अल्लाह मैं हिफाजत मांगता हूँ अपना गज़ब मुझ पर ना करना, अपना गुस्सा मुझ पर ना डालना। औ यहिल्ला अलैहि सख़तुका, ए अल्लाह ऐसे हालात न लाना कि तेरी पकड़ मुझ पर हलाल हो जाए। लकल उतबा हत्ता तरदा, अल्लाह मैं तेरी तरफ पलटता हूँ जब तक तू राज़ी ना हो जाए मैं वापस पलटने वाला नहीं हूँ। वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये इल्तिजाएं की मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दुआ में आप जितनी फ़कीरी दिखाएंगे, जितनी कमज़ोरी दिखाएंगे, जितने बेबस होंगे, जितने आप वसाइल से खाली होंगे, उतने बड़े आप मुस्तजाब दावत बनेंगे। ये बात समझ आई। इसलिए दुआओं में तकल्लुफ़ को पसंद नहीं किया गया, बल्कि नबी मुकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की निशानियों में से ये बताया है कि लोग दुआओं में तकल्लुफ़ करेंगे, गुलू करेंगे। और उस गुलू की सूरतों में यह है कि दुआओं में शेर पढ़ने लग जाए बंदा, दुआओं में हम वज़न अल्फाज तकल्लुफ़ के साथ अदा करने लग जाए और काफ़िए मिलाने की कोशिश करने लग जाए, इल्मी या फसाहत और बलागत के मुज़ाहरे तकल्लुफ़ के साथ करने की कोशिश करे, ये बातें मुनासिब नहीं है। सुन्नत अबी दाऊद में हदीस आती है, एक सहाबी ने अपने बेटे को सुना, दुआ कर रहा था, ऐ अल्लाह मुझे जन्नत की दाईं तरफ सफ़ेद महल चाहिए। तो कहा कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि लोग ऐसे आएंगे जो दुआओं में तकल्लुफ़ करेंगे, और मैंने देख लिया कि बेटे तू वही तकल्लुफ़ कर रहा है। क्यों? जब तू जन्नत अल्लाह से मांग रहा है तो जन्नत की दाईं तरफ हो या बाईं तरफ हो, सफ़ेद महल हो या सुर्ख महल हो, सब कुछ तुझे मिल जाएगा। तू अल्लाह से कहे अल्लाह मुझे जन्नत चाहिए, जन्नत की दाईं तरफ सफ़ेद महल चाहिए, ये तकल्लुफ़ है, ये तकल्लुफ़ है। तो आजी और इनकसारी के साथ, तकल्लुफ़ के बगैर और अपनी फ़कीरी का एतराफ़ करते हुए और अपनी बेबसी का एतराफ़ करते हुए जब आप अल्लाह से मांगते हैं तो अल्लाह आपको हौसला भी दे देता है और मुतबादिल भी नसीब फरमा देता है। मुस्नद अहमद में हदीस आती है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेकरारी के वक्त में कहा करते थे, अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता, नहीं, अल्लाहुम्मा इन्नी अब्दुका, अल्लाह मैं तेरा बंदा हूँ, वब्नु अब्दिका, मैं तेरे बंदे का बेटा हूँ, वब्नु अमतिका, तेरी बंदी का बेटा हूँ, नासियती बियदिका, मेरी पेशानी तेरे कब्जे में है, माज़िन फ़िया हुक्मु का, तेरे फैसले मुझ पर नाफिज हो जाते हैं, अदलन फ़िया क़ज़ाउ का, तू मेरे लिए जो करता है सब ठीक करता है। असालु का बिकुल्लि इस्मिन हुवा लका, अल्लाह मेरे मुझे सारे नाम तो तेरे नहीं आते, जो तेरे नाम है तू यूं समझ मैंने तेरे नाम लेकर तुझे पुकारा है। बिकुल्लि इस्मिन हुवा लका सम्मैत बिही नफ्सका, जो नाम तूने अपने रखे, व अंज़लतहु फ़ी किताबिका, या अपनी किताब में उतारे, व अल्लमतहु अहदम मिन खल्क़िका, या अपनी मखलूक में से किसी को सिखाए, अब इस्तासरत बिही फ़ी इल्मिल ग़ैबि इंदका, या किसी को भी नाम नहीं बताया तूने अपने पास इल्म गैब में रखे हुए। अल्लाह तो यूँ समझ मैंने सारे नाम ले लिए हैं। अंतजाल कुरान अज़ीम रबिया कल्बी, इतनी तारीफ़ें कर रहा हूँ इसलिए कि अल्लाह मेरा दिल बेचैन है, कुरान के ज़रिए मेरे दिल को सुकून नसीब फरमा, मेरी आँखों को रोशन फरमा दे और मेरे गम और मेरी परेशानियों और बेकरारियों को ख़त्म फरमा दे। आपने देखा, बंदा हूँ, बंदे का बेटा हूँ, बंदी का बेटा हूँ, नाम तेरे नहीं आते, नाम ले लेकर पुकार रहा हूँ। तो आप जितने फ़कीर बनते जाएंगे आप उतने बड़े मुस्तजाब दावात होते जाएंगे। इधर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अबनाए रबिया ने इस हालत ज़ार में देखा तो उनका जज्बा कराबत भी में हरकत पैदा हुई और उन्होंने अपने एक ईसाई ग़ुलाम को जिसका नाम अद्दास था बुलाकर कहा कि इस अंगूर से खोशा लो और इस शख्स को दे आओ। ये थे तो रिश्तेदार, उतबा और शैबा दोनों रिश्तेदार थे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के।
मक्के के हालात भी जानते थे। अब ताइफ वालों ने भी निकाल दिया, इनका बाग था यहाँ ताइफ में, तो वो देख रहे थे। उन्होंने अपने गुलाम से कहा कि ये अंगूर जाके दे आओ इन्हें। अल्लाह अकबर। जब उसने अंगूर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिस्मिल्लाह कहकर हाथ बढ़ाया और खाना शुरू किया। अद्दास ने कहा यह जुमला तो इस इलाके के लोग नहीं बोलते, यानी वो बिस्मिल्लाह तो नहीं पढ़ते, वो बिस्मिल्लाहुम्मा पढ़ते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम कहाँ के रहने वाले हो और तुम्हारा दीन क्या है? तुम कहाँ के रहने वाले हो और तुम्हारा दीन क्या, कहाँ है, क्या है? उसने कहा मैं ईसाई हूँ और नैनवा का बाशिंदा हूँ। नैनवा इराक का शहर है, यूनुस अलैहिस्सलाम की बस्ती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अच्छा तुम मर्द सालेह यूनुस इब्न मत्ता की बस्ती के रहने वाले हो। सुभान अल्लाह। उसने कहा आप यूनुस बिन मत्ता को कैसे जानते हैं? रसूलुल्लाह ने फरमाया वो मेरे भाई हैं, वो नबी थे और मैं भी नबी हूँ। ये सुनकर अद्दास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर झुक पड़ा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर और हाथ पांव को बोसा दिया उसने, अद्दास ने। यह देखकर रबिया के बेटे, दोनों बेटों ने आपस में कहा लो अब इस शख्स ने हमारे गुलाम को बिगाड़ दिया। इसके बाद जब अद्दास वापस हो गया तो दोनों ने उससे कहा जी ये क्या मामला था? उसने कहा मेरे आका रूए ज़मीन पर इस शख्स से बेहतर कोई और नहीं, इसने मुझे एक ऐसी बात बताई है जिसे नबी के सिवा कोई नहीं जानता। उन दोनों ने कहा देखो अद्दास कहीं ये शख्स तुम्हें तुम्हारे दीन से ना फेर दे, क्योंकि तुम्हारा दीन इसके दीन से बेहतर है। अल्लाह अकबर। मौरखीन कहते हैं कि ताइफ के सफ़र की कमाई मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यही एक अद्दास है, जिससे तवक्को थी वो मुसलमान ना हुए, और जब आप वापस आ रहे हैं तो 1 मिनट की मुलाकात में अद्दास मुसलमान हो गए और इस्तकामत पर ये रहे, ये अपने इस्लाम में इस्तकामत पर रहे, हत्ता कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद इर्तिदाद हुआ तो ये लोग ये इस्तकामत पर रहने वाले लोगों में से थे, सारे बनु सकीफ के लोग। कदरे ठहर कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाग से निकले तो मक्के की राह चल पड़े। गम अलम की शिद्दत से तबीयत निढाल और दिल पाश पाश था। करने मनाजिल पहुँचे, ये आजकल की मीकात है। ताइफ से जब आप आते हैं तो यहाँ से एहराम बांधा जाता है। करने मनाजिल पहुँचे तो अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत जिब्रील तशरीफ़ लाए, उनके साथ पहाड़ों का फरिश्ता भी था। वो आपसे ये गुजारिश करने आया था कि आप हुक्म दें तो वो अहले मक्का को 2 पहाड़ों के दरमियान पीस दे। इस वाक़े की तफसील सही बुखारी में उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है। उनका बयान है उन्होंने एक रोज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ़्त किया आप पर कोई ऐसा दिन भी आया है जो ओहद के दिन से ज़्यादा संगीन और मुशक्क़त वाला हो? आपने फरमाया हाँ, तुम्हारी कौम से मुझे जिन जिन मसाइब का सामना करना पड़ा उनमें सबसे ज़्यादा संगीन मुसीबत वो थी कि मैं घाटी के दिन जिससे दो चार हुआ। ये वही वाक़या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया। मेरा ख्याल है वक्त काफ़ी हो गया है, इससे इंशाअल्लाह बात अगले सबक में शुरू करेंगे। सुभान अल्लाह।